हेलो, अस्सलाम वालेकुम हजरत। अस्सलाम। हाँ, कौन साहब? एक मसला पूछना था हजरत, कई दिनों से क्या है, एक बात जहन में आ रही है और कई बार इस मैटर पे क्या है, मैं कई दिनों से पूछ चुका हूँ लेकिन अब तक कोई सही जवाब नहीं मिला हजरत। अच्छा, क्या? मैं ये पूछना चाह रहा था आपसे हजरत कि ये मोहर्रम की जो तारीख है, मोहर्रम बनाया जा सकता है नहीं जा सकता, और ये बरेली वाले मना करते हैं, क्या बताते हैं बरेली वाले? बोलते हैं तो मनाओ। अब मूर्ति पूजा हो जाएगी ना तो हजरत, अगर मोहर्रम को बनाएंगे तो अस्तगफुरुल्लाह रब्बिल कम वतूब इलैह। अल्लाह और हिफाजत। आधे कहते हैं मत बनाओ, जमाती कहते हैं मत बनाओ। जमात वाले तो कभी नहीं कहते तकरीर में मना। हाँ, देवबंद वाले तो मना नहीं करते, वो तो खामोश रहते हैं, न मना करते न खामोश उसकी रहते हैं, इजाजत। लेकिन वो कई कई ने इसका वो करते हैं ना हजरत। नहीं, वो मना नहीं करते ऐसे आम तरीके से तकरीरों में। वो अच्छा। खामोश रहते हैं जमात वाले, देवबंद वाले। हाँ हाँ, देवबंद ज्यादातर वाले। बरेली वाले ही, इसको हराम नाजायज बताते हैं। अच्छा, फिर अब इनसे पूछा जाए कि ये हराम नाजायज कैसे हो गया। हाँ, तो मैं वही पूछना चाह रहा था हजरत। ताजिए का मतलब होता है जैसे कोई आदमी मर जाता है, हाँ जी आदमी, तो अपन ताजियत करने जाते हैं कि नहीं करने जाते? जी जी जी। तो ताजिया जो है, ताजियत से हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की लोग ताजियत मनाते हैं, यानी याद ताज़ा करते हैं शहादत याद की। ताजा करते हैं, बेशक 10 तारीख उनकी को इमाम शहादत को हुसैन याद इस्लाम करते हैं। की शहादत हुई। अब ताजिए के बगैर ताजियत जो है कि हो नहीं सकती है आमतौर से। वो एक अच्छा, जरिया है, ताजिया एक जरिया। लेकिन जरिया हाँ, है, उसमें औरतों का आना नाजायज है, औरतें बेपर्दा जो नाजायज आए ये नाजायज है। और जो लोग है। घुमाते फिराते हैं और नमाजें कदा करते हैं। सबसे अच्छा, पहली बात तो नमाज फर्ज है, किसी हालत में माफ नहीं। हाँ, उस दिन तो ताजिया रोजे भी रखो, बनाने से नमाज भी पहले पढ़ो। 1 लाख बार पहले वो नमाज के बारे में सोचे कि जिनका हाँ ताजिया जी। बना रहा हो, करबला में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कोई नमाज कदा नहीं की। हाँ, इधर जो है कि नमाज का टाइम होता था, उधर यजीदी नमाज पढ़ते थे, इधर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथी नमाज पढ़ते थे। 2 जमातें होती थी, उधर उधर वो भी पढ़ते थे, इधर जी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मानने वाले पढ़ते थे, लेकिन नमाज कदा नहीं करते। जी, नमाज कजा नहीं होना चाहिए, ये तो बात अब नहीं। अगर नमाज कदा करे, ताजिया बना तो क्या फायदा भाई? हाँ, अगर क्या फायदा नमाजें हजरत। 5 टाइम की पढ़े, पाक और साफ रहे, और हाँ उसको लाऊ लाइफ खेल कूद जैसा तमाशा न बनाए, जैसे आजकल लोग तफरीह बना लेते हैं ना, मनोरंजन के तौर पे हाँ, घूमते फिरते वो हैं। टंट बनाने लग गया आजकल, तो शेर बना लेते हैं, जने के क्या वो बना रहे हैं। मैंने रामपुर में भी वो देखा, गलत है, स्वार में वो भी गलत है उधर हजरत। गया था, देखा तो लड़की तक फिर रही हैं। हाँ लड़कियां यानी 10 मुहर्रम को लड़कियों का फिरने का मतलब वो भी मस्ताती हुई जैसे मनोरंजन हो। हाँ जी जी। तो हाँ, इन बातों का ख्याल रखकर कोई इमाम हुसैन इस्लाम की याद मनाता है, ताज़ियत करता है हाँ और जी महफिल करे इमाम हुसैन इस्लाम के नाम से। जी सबसे बड़ी बात तो है कि सबसे पहले नमाज की पाबंदी करे, 5 टाइम की नमाज पढ़े और जिंदगी भर पढ़े, यानी कि उसी दिन पढ़े। जी जी। नमाज के बारे में अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, मन नमाज तरक। तो किसी भी हाल में माफ नहीं है। हाँ, फिर हुजूर फरमाते हैं, मन नमाज तो तरक। हाँ, मौत के करीब हो जब भी आप माफ नहीं है। वो तो जब तक सांस चल रही है नमाज माफ नहीं है। हाँ, अल्लाह जितने के भी रसूल उलमा फरमाते इकराम। हैं, मन तरक बिल्कुल है। सलाता मुतअम्मिदन फकत कफर। जिसने जी जी, जानबूझकर एक नमाज छोड़ दी उसने कुफ्र किया। और दूसरी बेशक। हदीस है, हुजूर फरमाते हैं, अल जफा कुल्लल जफा वल कुफ्र वन निफाक वल जी कुफ्र वन निफाक मन समिअ मुनादी अल्लाह युनादी लस्सलाती बला युजीबुहु। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जुल्म पर जुल्म है, कुफ्र है और निफाक है जो मुअज्जिन की आवाज सुने, जो नमाज के लिए बुलाता है, फिर नमाज पढ़ने के लिए वो हाजिर ना हो। तो हुजूर ने जी फरमाया, जुल्म पर जुल्म है, कुफ्र है और निफाक है। जी एक नमाज छोड़ने पर हुजूर ने फरमाया, जो जानबूझकर एक नमाज छोड़ दे उसने कुफ्र किया। जी जी जी। अब ये मौलवी लोग मतलब क्या बताते हैं कि कुफ्र के करीब हो गया। हमें हदीस में लफ्ज बताओ, करीब का लफ्ज हो, हदीस में ये लफ्ज है नहीं, फकत करीब अल कुफ्र। हदीस में जी जो डायरेक्ट है, फकत कफर, बेशक उसने कुफ्र किया। अब ये मतलब निकालते क्या है कि कुफ्र के करीब हो गया, यानी बेनमाजियों को खुश करने के लिए, बचाने के लिए। तो अगर इसे अच्छा, पूछा जाए कि ठीक है साहब, कुफ्र के करीब हो गया, तो कुफ्र के करीब हो गया ये से क्या कम मान रहा है? कुफ्र के करीब हो गया कितना बड़ा वो है, जुर्म है कि फिर कुफ्र के मतलब करीब हो करीब गया। होना तो मतलब दोजख का हकदार हो गया, तो तो फिर एक बोलने की क्या नमाज जरूरत आ छोड़ने रही में कुफ्र के करीब हुआ, जो रात दिन 5 टाइम की नमाज छोड़ा, इन्हीं मौलवियों से पूछा जाए वो क्या हुआ? है। ये हाँ मौलवी ज्यादातर सुना होगा, एक हदीस ज्यादा बताते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, 72 जहन्नम में जाएंगे। अब इन मौलवियों से पूछा जाए, साहब क्या ये एक ही हदीस है कि और भी हदीसें तुम्हें याद है?
क्या ये हदीस याद नहीं, जिसे जानबूझ कर एक नमाज छोड़ दी उसने कुफ्र किया, तो उन लोगों को तो तुम जन्नती बना रहे हो जो नमाजें छोड़ रहे हैं, जो शराबे पी रहे हैं, जुए खेल रहे हैं, सट्टे खेल रहे हैं, सूद ब्याज ले रहे हैं, उन्हें तो तुम जन्नती बना रहे हो। और जो अरब के लोग इमाम हैं, आलिम भी हैं, कारी भी हैं, हाफिज भी हैं, अरब में पैदा हुए हैं, सहाबा किराम की औलाद में है, इमाम हुसैन इस्लाम की औलाद में, उनको तुम नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक इस्लाम से खारिज करार देते हो, मुसलमान नहीं मानते उनको। जो अरब के लोग ऐसे लोग हैं कि जो एक टाइम की नमाज कदर नहीं करते, जैसे इंडिया में, पाकिस्तान में जुम्मे की नमाज पढ़ते हैं ना, यानी जरूरी समझ के, तो अरब के लोग 5 टाइम की नमाज इंडिया वाले जैसे जुम्मा पढ़ते हैं, ऐसे 5 टाइम की नमाज पढ़ते हैं जैसे इंडिया के लोग जुम्मे की पाबंदी करते हैं। जी। आपने सुना होगा वहाँ के अरब के लोगों के बारे में कि अजान होती है तो दुकानें छोड़ छोड़ के चले जाते हैं नमाज पढ़ने, चले जाते हैं हजरत, अल्लाह की राह पे सब कुछ छोड़ देते हैं। तो अब जो इतनी नमाज की पाबंदी करें उनको ये लोग काफिर करार देते हैं और बेनमाजियों को जन्नती करार देते हैं। गलत है हजरत, ये तो मुसलमानों को गुमराह करने वाली बात है। फिर अब आदमी इंसान क्या करे, किस पे यकीन करे भाई? आज हम सुन्नी हम यकीन करते हैं बरेली वालों पे। अब बरेली वाले जब मक्का मदीना के लिए हजरत हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक ने क्या उनका वो हुआ, जन्म हुआ, सब कुछ वही हुआ, वो हम उसकी जमीन को भी कुछ बदतमीजी भी शब्द का इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन वो ऐसे लोग ऐसे की ऐसी की बातें करते हैं। अब देखो आप कहाँ से बोल रहे हो, मैं बताऊंगा, नाम और भी बता दिया करो ताकि लोगों को मालूम हो जाए कौन सा आप बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं, क्या नाम तुम्हारा नाम से, ताकि लोगों को मालूम हो जाए ये नाम है। जी तो, मेरा नाम तो हाँ अब्दुल वहीद हूँ, मैं कोटा से बोल रहा था जरा। हाँ, तो कोटा से बोल रहा हो तो मैं कोटा की खास बात बताता हूँ। वहाँ पर 62 साल तक ईद की नमाज जिन्होंने पढ़ाई उनका नाम जानते हो? अनवर साहब ने, वो ताजदारे कोटा भी थे, ताजदारे अहले सुन्नत थे कोटा। हाँ, हमारे वहाँ पर वो थे हजरत। उनकी एक खास बात मैं आपको बता रहा हूँ, हजरत मौलाना काजी अनवर साहब की, जिसको कोटा वाले याद रखेंगे जिंदगी भर। और काजी अनवर साहब नहीं, उनकी एक बहुत खास बात बता रहा हूँ आपको। मालूम है कोटा में बरेलवी भी हैं, देवबंदी भी हैं, और अहले हदीस भी हैं। अहले हदीस भी बहुत हो गए कोटा में। साथी जगह में अहले हदीस की मस्जिद बन गई है, विज्ञान नगर में अहले हदीस की बन गई है, अनंतपुरा में भी है शायद, और ये क्या कहते हैं एक जगह केथुन में भी बन गई है, और एक वो घंटा घर पे ही पुरानी मस्जिद इनकी अहले हदीस। अब अहले हदीस की 4 मस्जिदें 5 मस्जिदें होना इस बात की दलील है कि कम से कम 5000 अहले हदीस हो गए। एक मस्जिद में 500 आदमी भी अगर माने तो 3000 तो अहले हदीस हो ही गए। कोई मस्जिद बड़ी भी होगी, हो सकता है 1000 आदमी भी नमाज पढ़ते हो, तो उस हिसाब से 5000 अहले हदीस हो गए कोटा में। अच्छा, बोरा समाज के लोग भी वहाँ रहते हैं। हाँ, रहते ना। दाऊदी बोरा स्टेशन पे भी हैं, और वो घंटा घर पे भी हैं, वहाँ पर टिप्टे पे भी हैं। अच्छा, वो कितने कलर के हुए? कितने कलर के हुए? जमाती जिन्हें कहते हैं, सुन्नी, देवबंदी। हालांकि देवबंदी भी सुन्नी है, सुन्नी उसी को कहते हैं जो सहाबा किराम को रहले बैत को कदम पे चले। हाँ, वो सुन्नी है, तो देवबंदी भी सुन्नी है। अब बरेलवी भी सुन्नी तो ही। अब आमतौर से सुन्नत अदा कर रहे हैं। तो सुन्नी का मतलब जो सहाबा किराम को माने और चारों इमामों को माने, वो सुन्नी है। आपने कभी देवबंदी से किसी साहबी की शान में कोई गुस्ताखी सुनी? अभी तो नहीं सुनी। कभी नहीं सुनी होगी ना कि हजरत अबू बकर, हजरत उमर के बारे में कोई उन्होंने गलत जुमला बोला, नऊजुबिल्लाह। जब वो सहाबा किराम की शान में गुस्ताखी नहीं करते, तो ताजदारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कैसे गुस्ताखी करते हैं? कैसे गुस्ताखी कर सकते हैं साहब? बिल्कुल कैसे गुस्ताखी कर सकते हैं? मैं कहना चाहता हूँ कि वो ये लोग कहते थे वो नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं, ये बरेलवी लोग कहते हैं ना कि नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं। अरे कोटा की बात मुझे अभी हाल याद आ गई, जस्ट अभी हाल याद। जब कमलेश तिवारी ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में लखनऊ में गुस्ताखी की थी, मालूम होगा कोटा में उसका एहतजाज हुआ था, और गालिबन काजी साहब के अंडर में हुआ हुआ। वहाँ पर बड़ा एहतजाज हजरत मौलाना काजी अनवर साहब के, बहुत बड़ी रैली निकली थी और तो चुपचाप रही। उस वक्त जो है कोटा के गैर मुस्लिम ने वो कमलेश तिवारी की हिमायत कर दी थी कि जो बोला है वो सही बोला है, सब हिमायत की थी। तो कोटा में समीउल्लाह नाम है, तुम जानते हो समीउल्लाह, वो देवबंद से ही ताल्लुक रखता है। हाँ, जानता हूँ ना जरा। समीउल्लाह अंसारी है, कौन अल्लाह जाने कहाँ के हैं। मुजाहिद मिल्लत हैं, वो बहुत बड़े मुजाहिद मिल्लत, अहले सुन्नत के मुजाहिद हैं, देवबंद से ताल्लुक रखते हैं। लेकिन देवबंद से ताल्लुक रखने का ये मतलब नहीं कि वो नबी को नहीं मानते, नऊजुबिल्लाह। तो वो देवबंद से तो ताल्लुक रखते हैं। समीउल्लाह साहब उन्होंने एक फेवर करने वाले को, कोटा की बात है, अदालत में घुस के मार दिया, जिसने फेवर किया। हमारे सामने जो आता है मारा था ना। हाँ, जानता हूँ। वो तो देवबंदी है। तो अब ये लोग, ये इतने सुन्नी तो ज्यादा कोटा में, तो 80% बरेलवी है, इन्होंने क्यों नहीं मारा?
उसने तो अदालत में घुस के पुलिस वालों के सामने मारना क्या आसान बात है? मारा तो जब एक फेवर करने वाले को मार सकता है देवबंदी, तो जो गुस्ताखी कर दे तो उसे तो वैसे ही मार देगा वहीं के वहीं। क्या ख्याल है भाई? वो तो यही है, जो देवबंद वाला गुस्ताखी करने वाले को नहीं, जिसने उसकी हिमायत की उसे मार सकता है। हाँ, तो उसको क्या हाल कर सकता है जो तो उसका नदी की शान में गुस्ताखी करे? ये कोटा वालों के लिए समझने वाली बात है। तुम भी इसके गवाह हो गए, गवाह हो ना तुम भी, बात सही है क्या नहीं साहब? मारा है ना? जी जी। और ये बात बहुत मशहूर है समीउल्लाह साहब की। हाँ याद है जरा, हम तो कोटा में रहते ना। हाँ, तो मुजाहिद मिल्लत। अब मैं हजरत मौलाना काजी अनवर साहब की बात भूल जाऊंगा। हजरत मौलाना काजी अनवर साहब, एक रिकॉर्ड है हिंदुस्तान में रिकॉर्ड है, मेरे ख्याल से राजस्थान में तो हो गई होगा, लेकिन हिंदुस्तान में भी ऐसे इमाम काजी कमी मिलेंगे जिन्होंने 62 साल तक कज़ियात की हो। 62 साल इमामत करना आसान नहीं। आज की उम्र आमतौर से 70 साल तक होती है, तो 8 साल में तो कोई इमाम बन ही नहीं सकता। बिल्कुल। 80 साल की भी उम्र हो तो भी 20 साल में इमाम नहीं बन सकते, 18 साल में, कम से कम 30 साल की उम्र चाहिए। तो 62 साल जिन्होंने इमामत की, करीब दोनों ईद की नमाज पढ़ाई, उस कोटा के तमाम सुन्नी देवबंदी अहले हदीस सभी नमाज पढ़ते थे उनके पीछे नमाज पढ़ते थे जितने भी फिरके। लेकिन उनकी एक सबसे अच्छी बात मैं बताता हूँ कि कभी भी उन्होंने किसी भी जमात के खिलाफ कभी बयान दिया हो तो बताओ उन्होंने। हालांकि वो किसी भी जमात से, लोग उन्हें कुछ भी मानते हो कि वो देवबंदी थे या जमात इस्लाम कुछ भी हो, लेकिन उन्होंने कभी किसी के खिलाफ बयान नहीं दिया कि ये सुन्नी बुरे हैं, जमाती बुरे हैं या अहले हदीस बुरे हैं। कभी किसी के खिलाफ बयान नहीं। इसे कहते हैं रहबरी। ऐसा रहबर जब होगा कौम के अंदर और शहर में, तब कौम का बेड़ा पार होगा। वो तो होगा सर। मगर एक बात मैं काजी साहब की तारीफ करते करते कोटा वालों की भी तारीफ करूंगा यहाँ। जी हजरत। कोटा वालों की भी तारीफ करने के लायक एक बात है। और कोटा के मर्द मुजाहिद नौजवान जितने भी कोटा के हैं, चाहे देवबंदी हो, चाहे बरेलवी हो, चाहे जमाती हो, चाहे अहले हदीस हो, कोई भी फिरके से ताल्लुक रखते हो, आपने देखा होगा कोटा में ऐसा जनाजा कभी हुआ जितनी भीड़ हजरत मौलाना काजी अनवर साहब के जनाजे में हुई? अरे आज तक नहीं हुई सर। कितनी भीड़ आज तक नहीं हुई हजरत, है ना? कितना पब्लिक थी? अरे हजरत एक बार किसी ने बदतमीजी कर दी थी, कार्टून का मामला था। तो प्रशासन ये देख के हक्का बक्का रह गया था कि राजस्थान कोटा के अंदर इतने मुसलमान भी रहते हैं क्या, है ना? अनवर अहमद साहब ने एक ऐसी रैली निकाली थी, वो आज तक इतिहास के अंदर नहीं बनी होगी कभी ऐसी रैली। आज तक कोई इतने बड़े, बरेली हुआ, चाहे वो देवबंदी हो, चाहे वो अहले हदीस हो, चाहे XYZ कोई से फिरके का हो, और उसका कितना बड़ा लीडर हो, उसने भी आज तक कभी मुसलमानों की इतनी बड़ी रैली निकाल के प्रशासन को नहीं बताया हो कि हम कितनी ताकतवर, कितने ताकतवर लोग हैं, हम अभी शांति से प्रोटेक्ट कर रहे हैं। वो डेनमार्क अनवर अहमद साहब ने कोटा में ये बता दिया था कि आसपास के मंत्री, MLA, MP, मुख्यमंत्री को कि शेर काजी अनवर अहमद साहब की आवाज पर अगर कोटा में इतनी भीड़ इकट्ठी हो सकती है तो कुछ भी हो सकता है। नहीं, वो डेनमार्क में जो हुजूर की शान में गुस्ताखी की थी ना उसने, हाँ, तो इतनी बड़ी रैली निकली थी हजरत, बिल्कुल शांतिपूर्वक, किसी प्रकार का कोई नारा नहीं था। मैं भी शरीक हुआ था उसमें, वहाँ से शुरुआत हुई थी। वो कौन सी जगह है, स्कूल है मल्टीपर्पज गुमानपुरा से लेके अदालत तक पैर रखने की जगह नहीं थी। कितनी, यानी कितना चौड़ा रोड है, रोड भरा हुआ जा रहा है। आज तक के इतिहास में मैंने बड़े बड़े फंक्शन प्रोग्राम देखे। हजरत मौलाना काजी अनवर साहब ने जो 62 साल का इमामत की, किसी फिरके के खिलाफ बोला उन्होंने? आज तक नहीं बोला जनाब। ये ऐसे रहबरी कहते हैं कि देखो भाई, कोई किसी भी फिरके को वो जाने, आज जमाती हो वो जाने, अहले हदीस हो वो जाने। अब कहाँ तक आप किस किस को संभालोगे, इधर से उधर करोगे? नहीं, कब तक आप इधर से उधर करके इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। हर आदमी अपने फिक्र में है, हर फिरका अपनी फिक्र में है कि हमें अपना बना ले इसको। मेरी तो आपसे गुजारिश है हजरत, जो ऐसे लोग इस्लाम के खिलाफ काम कर रहे हैं, चाहे वो सुन्नी हो, चाहे जमाती हो, अहले हदीस हो, उनके खिलाफ मोर्चा खोलना चाहिए सारों को। बात बताऊं, बरेली वाले तो ताज़िये को नाजायज और हराम करार देते हैं। बरेली के उलमा, बरेली की उलमा नाजायज हराम करार देते हैं। लेकिन हजरत मौलाना काजी अनवर साहब जबकि वो दूसरी जमात से थे, लेकिन कभी भी उन्होंने ताज़िये के खिलाफ फतवा दिया कोटा वालों को? कभी दिया फतवा? आज तक नहीं दिया। कभी तहरीर भेजी कि ताज़िया नहीं बनेगा कोटा में? नहीं बने आज तक। जितने ताज़िया बनाने वाले हैं हजरत मौलाना काजी अनवर साहब का एहसान माने कि देखो वो तो दूसरी जमात से ताल्लुक रखते थे, तुम हमारी जमात क्या बताते हो, अपने आप को सुन्नी बताते हो, तुम ही हराम करार दे रहे हो। हजरत मौलाना काजी अनवर साहब ने तो कभी हराम करार नहीं दिया, न कभी इसके खिलाफ उन्होंने पर्चा निकाला।
बल्कि कलेक्टर को लेटर लिखते थे प्रशासन को कि मेरा एक भी आदमी के साथ कोई गलत काम नहीं होना चाहिए। हाँ, वो जो ताजिए का जुलूस निकलता था उस बारे में भी प्रशासन, वहाँ का जो हुकूमत है, प्रशासन है, वो पूरी निगरानी करते थे। जी बिल्कुल बिल्कुल। देखो, मैं मानता हूँ कुछ बातें गलत हो जाती हैं ताजिए के अंदर, जैसे औरतों का आना जाना है, हाँ, लेडीजों को आना, बदतमीजी, थोड़ा लड़कों और का फातिहा के लिए ये हुक्म है कि फातिहा आप अलग साइड में एक चौकी बना लो, तख्त बना लो, वहाँ रख के फातिहा पढ़ो। और ताजिया अगर बनाना भी है तो वहीं पर रहने दो, और अलग जगह रख के फातिहा पढ़ो। और औरतों को मना कर दो कि औरतें कोई भी जवान लड़कियां नहीं आएंगी। बिल्कुल बिल्कुल। जिसको फातिहा दिलाना है वो मर्द के हाथ में भेजे, और इमाम जो हर मस्जिद का इमाम है वहाँ जाकर वो फातिहा पढ़े, जितनी भी कोटा की मस्जिदों के इमाम, जितने भी फातिहा करने वाले उनको हिदायत दे के नमाज पढ़ो। हाँ, और नमाज की पाबंदी करे। और दूसरी बात यह है कि जुलूस भी जब निकालें तो इस तरह से निकालें कि शांति पूर्वक हो, और कोई और किसी को ठेस नहीं पहुंचे, किसी हिंदू भाई को कोई एतराज का मौका न मिले। हमारे हिंदू भाई भी हमारे भाई, देखो हिंदू भाई भी हमारे भाई, हम जब नारा लगाते हैं तो उन्हें अपना भाई माने। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हमें सब आपस में भाई, ये बात सही है। जब हम भाई जबान से कह रहे हैं तो दिल से भी माने कि हमारे देश के भाई हैं, हिंदू भाई हैं। अगर हम लोग अच्छे से रहेंगे तो हिंदू भाई भी हमसे अच्छे से मिलेंगे। नहीं, वो तो है हजरत। आपको मैं बताऊं, हिंदू भाइयों की अच्छाई बताऊं, वो भी ताजिए को मानते हैं। राजगढ़ में आप चले जाओ, मध्य प्रदेश में जहाँ उर्स होता है हजरत बाबा बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह का, वहाँ मुझे एक पुलिस वाले ने खुद बताया। पुलिस वाले ने बताया साहब यहाँ तो हिंदू मुस्लिम सब मिलके रहते हैं, यानी ताजिया जब बनता है तो उसमें भी शायद हिंदू भाई भी शरीक होते होंगे उसमें। और भी बहुत सी जगह हिंदू भाई शरीक होते हैं ताजिए के मामले में, यानी वो भी आते हैं वहाँ पर। ग्वालियर का राजा का नाम सुना आपने, माधवराव सिंधिया, उसके बारे में बताया कि चांदी का ताजिया बनता था ग्वालियर में, हजरत माधवराव सिंधिया के घर से चांदी का ताजिया। और आप बांदा में चले जाओ, बांदा में कोई ताजिए के खिलाफ अगर तकरीर कर देगा ना मौलवी, तो बच के नहीं आ पाएगा है। तो अब देखो, मैं कह रहा हूँ तुम दुनिया भर के तो तुम हराम कर रहे हो। मौलवी लोगों से कहा जाएगा तुम तो खुद हराम खा रहे हो, जाने क्या क्या, एक तकरीर का 30,000 रुपए ले रहा हो, 40,000 रुपए ले रहा हो, ये हराम खा रहा हो। कोई ताजिया बनाता है तो तुम उसके पीछे पड़ जाते हो। अरे तुम अपना भी तो हराम देखो। कितने लोग हैं जो आज मदरसे के नाम पे अपनी प्रॉपर्टी बना रहे हैं कोटा में और आसपास में। मैंने कल आपकी हजरत एक वीडियो भी देखी, वो ऑडियो सुन रहा था कल मैं आपकी, महाराष्ट्र की। कौन सी? महाराष्ट्र की ऑडियो आई थी आपकी मोबाइल पर। उसमें क्या है? वो भी सुना था मैंने, वो फिरकों के बारे में। वो तो वायरल हो गई, 55 लोगों ने सुन ली अब तक। अभी एक दिन हुआ, एक दिन में 55 लोगों ने सुन ली। मुजाहिद हजरत अबू हमजा साहब ने। हाँ जी, आपने जो राय दी हजरत, उसमें मुहर्रम मनाना चाहिए, लेकिन औरतों का आह्वान वो करना चाहिए अपने को। औरतों का आना सख्त मना है, वो तो देखो मना कर देना चाहिए। नहीं, एक बात और जरूरी है इसमें कि औरतों को कहा जाए कि औरतें एक जगह जमा हो जाएं, नमाज पढ़े, रोजे रखें, और वहाँ पर इमाम हुसैन इस्लाम का जिक्र करे। कोई भी औरत हो वो इमाम हुसैन इस्लाम का जिक्र करे, पढ़कर बताए किताब में से। औरतें पर्दे में रह के इमाम हुसैन इस्लाम का जिक्र सुने। औरतों को एकदम मना न किया जाए, बल्कि कहा जाए कि आप औरतें एक जगह जमा हो, इमाम हुसैन इस्लाम का जिक्र किसी पढ़ी लिखी औरत से सुने, किताब पढ़ के सुना दे। समझ में आई बात आपको? चलो इंशाअल्लाह ताला आपकी बात पर मेरी बहन से अमल करवाऊंगा मैं। अमल करवा लेना, मेरी बहन से अमल करवाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। उसकी वीडियो बना के डालूंगा। मुसलमानों को एक मैं नसीहत करता हूँ कि ताजदार अहले सुन्नत इस वक्त के मकबूल मिल्लत हजरत मौलाना काजी जुबैर साहब नदवी, जो शहर काजी है कोटा के, तमाम लोग उनका साथ दें। और वो लोग साथ देते रहे, कोटा वाले तो उनका बहुत साथ दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने उनके पीछे ईद की नमाज पढ़ी है, मैंने खुद दुरूद शरीफ सुना है उनकी जबान से। जब वो दुआ पढ़ी है उन्होंने, तो दुआ से पहले उन्होंने दुरूद शरीफ पढ़ा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, ये दुरूद शरीफ पूरा पढ़ा, फिर उसके बाद दुआ मांगी। अब आदमी पहले भी दुरूद पढ़े, बाद में भी दुरूद पढ़े, ये दुआ कबूल होने की अलामत है। अब आप क्यों बिला वजह किसी को आंखें बंद करके काफिर काफिर कह देते हो? हैं? नहीं, गलत है। देखो, जब अगर ये मुसलमान नहीं मानते देवबंद वालों को, जैसे बरेली वाले सुन्नी लोग मुसलमान अगर नहीं मानते, तो इनसे एक सवाल करो साहब कि जब तुम मुसलमान इन्हें नहीं मानते तो जितनी तादाद तुम्हारी है उतनी उनकी है हिंदुस्तान में। जैसे अगर तुम्हारा कोटा में तादाद 80% है तो टोंक में चले जाओ तो टोटल 100% वही है। टोंक जिले में पूरे के पूरे वही है। और माधोपुर में 90% देवबंद वाले हैं। अगर झालावाड़ में अगर 100% बरेली है तो माधोपुर में 90% देवबंदी है। क्या ना, एक जिला अगर तुम्हारा है साहब, दूसरा जिला उनका है। जयपुर में चले जाओ तो जितनी तादाद कोटा में बरेली सुन्नियों की है तो उतनी वहाँ देवबंदियों की। जयपुर में उल्टा है।
जय पुर में जब जाओगे तो ज्यादातर सब देवबंदी मिलेंगे, जमात वाले 80-90%। कहना ये बताओ फिर हिंदुस्तान की आबादी क्यों बताते हो 30 करोड़? जब तुम मुसलमान नहीं मानते तो 30 करोड़ की आबादी का मतलब है कि तुम फिर मुसलमान मान रहे हो उनको। और हमसे कह रहे हो कि मुसलमान नहीं है, तुम तो खुद ही एक तरफ मुसलमान मान रहे हो। मुसलमान तो हर वो है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक के अल्लाह के रसूल को आखिरी नबी मानता है, आखिरी नबी मानता है अल्लाह के रसूल को। और ये मानता है कि अल्लाह के रसूल के बाद अब कोई नबी नहीं आएगा, वो मुसलमान नहीं आएगा। अब वो किताब में जो लिखा है, जो बड़े आलिमों की किताब में, वो तो एक बारीक मसले है। तहज़ीर उन्नास में जो लिखा है, उन्होंने ये लिखा है कि अगर बिलफर्ज तस्लीम कर लो, ये नहीं लिखा कि अल्लाह के रसूल के बाद कोई नबी आएगा। वो तो एक वो उन्होंने गहरी बात लिखी है कासिम नादवी साहब ने, बहुत गहराई की बात। वो तो कुरान में भी जिक्र है, अल्लाह फरमाता है कि हबीब कह दीजिए कुल इन कान लिर्रहमान वलद, कि अगर रहमान के औलाद होती यानी लड़का होता, फाना अव्वलुल आबिदीन, तो उसकी सबसे पहले मैं इबादत करता। तो अगर कैसे, तो अल्लाह ने खुद आयत नाजिल फरमाई कुल इन कान लिर्रहमान वलद, कि अगर रहमान के औलाद होती फाना अव्वलुल आबिदीन, सबसे पहले मैं इबादत करता। तो अल्लाह के औलाद है ही नहीं। तो उन्होंने कासिम नादवी साहब ने वही मसला बयान किया है कि अगर बिलफर्ज तस्लीम कर लो, बादे ज़माने नबवी कोई अगर पैदा हो जाए और कहे कि मैं नबी हूँ, तो फिर उसे नबी थोड़ी माना जाएगा। जैसे गुलाम कादियानी ने दावा किया और मुस्लिमा इब्ने कत्ताब ने दावा किया, तो अल्लाह के रसूल के बाद कोई पैदा होकर ये दावा करे कि मैं नबी हूँ, तो उसे नबी थोड़ी माना जाएगा। तो वही उन्होंने मतलब, अब ये क्या घुमा फिरा के काट छाट के पब्लिक को क्या बताते हैं कि देखो देवबंद वाले के आलिम ने ऐसा लिखा है। एक मिनट सर, हजरत मैं ये कह रहा था, एक बार क्या हुआ, हमारी मस्जिद में इसे आला हजरत के नाम पे बहस चल रही थी। हाँ। तो मैं पढ़ा लिखा तो नहीं, लेकिन मैंने कहा कि आला हजरत एक प्रोफेसर थे, पढ़े लिखे थे, बहुत बड़े आलिम थे, इसमें कोई शक की बात नहीं। हाँ, लेकिन पढ़ा लिखा तो कोई भी हो सकता है और कोई भी किताब लिख सकता है। मैं लिख सकता हूँ एक अनपढ़ आदमी को। इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं उन पर अपने नबी के बराबर में खड़ा कर दूं या अपने नबी के बराबर मान लूं, या वो जो कह रहे तो उनकी पहले बात मानूं, अपने नबी की बात नहीं मानूं, जो कुरान बोल रहा वो बात नहीं सुनूं, जो उन्होंने किताब लिखी वो बात सुनूं मैं। तो हजरत मेरा तो यही है, प्रोफेसर तो दुनिया में आएंगे। कोटा में देखो, स्टेशन की मस्जिद में देख लेना, बोर्ड लगा होगा फैजान रजा, फैजान रजा 24 फुट का 20 फुट का बोर्ड है। कितना लंबा चौड़ा बोर्ड है, हिंदुस्तान में मिलना मुश्किल है इतना बड़ा बोर्ड, जो दावत इस्लामी वालों ने लगाया फैजान रजा के नाम से। उस बोर्ड में देखना, अगर हजरत ख्वाजा गईनुल अजमेरी का नाम भी हो, एक लाइन में भी नाम लिखा हो, 24 फुट में 20 फुट में तुम आला हजरत का नाम लिख रहा हो, फैजान रजा करीब, फैजान रजा गरीब नवाज का तो नाम है ही नहीं इसमें, हजरत निजामुद्दीन औलिया का भी नाम नहीं, हजरत अलाउद्दीन शाबिर कलियरी का भी नाम नहीं, हजरत सैयदना हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने बाराबंकी के इलाके में इस्लाम फैलाया है, पीली ड्रेस में रहकर, उसी लिबास में रहकर उन्होंने इस्लाम फैलाया था। वो जो लिबास पहनते हैं ना पीला वाला, वो हजरत ने इस मकसद से पहना था कि बाराबंकी मिलाए क्या हजरत, ये कुछ लोग ना ऐसे इमाम, ऐसे दुनिया में इमाम पैदा हुए हैं जो ना गुमराह कर रहे हैं मुसलमानों को। अब ये बता, मुसलमानों को सलाम नहीं बोलते हैं, जबकि बुखारी शरीफ में आपको दलील दे दूंगा, इमाम बुखारी ने बुखारी शरीफ में हर जगह इमाम हुसैन को इस्लाम लिखा है। मैं इतना बताऊं, बुखारी को बयान नहीं कर रहे अपनी रोजी रोटी के चक्कर में जरा। मैं आपको, अगर कोटा वाले मुझे बुलाया तो मैं आऊंगा। कम से कम 200 किताबें, आज के आलिमों की नहीं, देवबंद वाले तो अलग हैं। 150-200 साल पहले जब न देवबंद थे न बरेली थे, उन किताबों से कम में 200 किताबें मैं हवाले में बता दूंगा कि इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम लिखा, बड़े बड़े आलिमों ने, वलियों ने। तो तुम क्या उनसे बड़े आलिम हो गए आज के जमाने के, ये कहते हैं कि इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कह सकते? बिल्कुल बिल्कुल। जब इमाम बुखारी ने लिखा है, बड़े पीर साहब ने गुनियतुत तालिबीन में लिखा है पूरी किताब में इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम। एक प्रोग्राम, चैलेंज वाला प्रोग्राम कराएंगे जिसमें सभी को बुलाएंगे, जमात वालों को बुलाएंगे, अहले हदीस को बुलाएंगे, सामने आए और ये कहे साबित करे कि इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम नहीं कह सकते। हम साबित करेंगे, बुखारी शरीफ एक बुलाएंगे हजरत, एक बुलाएंगे, सब किसी चारों को बुलाएंगे, कैसे कोटा के अंदर चारों देवबंदी को ही बुलाओ, अहले हदीस को ही बुलाओ, सबको बुलाएंगे, बरेली को ही बुलाओ, अपनी बात रखने का आधा घंटा देंगे। बताओ को देखो ये इख्तिलाफ इन आलिमों के, तुम मत पढ़ो और सबको एक होकर तकरीर कराओ। और कौन से कहते हो देखो तुम्हें नमाज नहीं पढ़ना, देवबंदी के पीछे मत पढ़ो, हम नहीं कह रहे पढ़ो, जबरदस्ती नहीं। किसी का दिल नहीं चाह रहा तो नमाज कैसे हो जाएगी? जब दिल ही नहीं चाहेगा, दिल में जब ऐसे बसपसे घुसल दी तो नमाज कहाँ से हो जाएगी? ये भी कह दो कि हाँ भाई सुन्नी लोगों अपने इमाम के पीछे पढ़ो, देवबंदी अपने इमाम के पीछे, जिसका दिल चाह रहा पढ़ो, लेकिन जबरदस्ती किसी को खींचा तानी मत करो कि नहीं उसके पीछे ही पढ़ो। भाई नहीं पढ़ना चाह रहा मत पढ़ो, लेकिन कौम में एक होकर के रहो, यानी एक होकर काम हो पाएगा। साहब क्या ख्याल है? बिल्कुल, हम ये तो करना ही पड़ेगा आज नहीं कल। ये हजरत अगर ये बड़े बड़े जो आलिम पढ़े लिखे हैं, जिनके पास डिग्रियां हैं, वो इसकी पहल नहीं करेंगे तो फिर करेगा कौन? अनपढ़ आदमी को तो यही आदमी को क्या है, उसको तो गुमराह किया जा रहा है बस। अब मैं आपको आज आपकी बात को सुन के
اب میں آپ کو بات بتاؤں، وہاں شان اہل سنت فخر کوٹا فخر ہاڑوتی حضرت حاجی محمد میاں صاحب جو ٹونک کے رہنے والے ہیں، بہت قابل اور بہت اچھے آدمی ہیں، نیک آدمی ہیں، نام سنا ہوگا حضرت حاجی محمد میاں صاحب، ہاں سنا تو ہے، کوٹا کے سخی ہیں اور امیر ہیں ہاڑوتی کے، وہ بغیر روک ٹوک کے دیوبندی بریلوی سب مسجدوں میں چندہ دیتے ہیں کوٹا کی، کوٹا کی نہیں بلکہ ہاڑوتی میں راجستھان میں کہیں بھی مسجد کوئی بھی بنا ہے چندہ دیتے ہیں۔ گنیش نگر میں دیوبند والوں نے بنائی ہے، گنیش نگر ہے نا امرت پور کے پاس، امرت نگر وہاں بھی چندہ دیا، میں نے وہاں مجھے معلوم، اور وگیان نگر میں سب سے زیادہ چندہ دیا، ہر مسجد میں وہ چندہ دیتے ہیں، یعنی سریہ ان کی طرف سے ہوتا ہے۔ تو ایسے مسلمان بننا چاہیے بھائی، ٹھیک ہے وہ تم جو کرنا کرو، نیاز فاتح ہے جو کرنا وہ نیاز فاتح کرے، جو مزار پہ جانا ہے مزار پہ جا، جو نہیں جا رہا تو اسے آپ زبردستی چھیڑو مت۔ ارے بھائی مزار پہ نہیں جا رہا تو اس سے کافر نہیں ہو جائے گا، یہ قیامت میں نہیں پوچھا جائے گا، اللہ یہ نہیں پوچھے گا تو خواجہ غنی نواز اجمیری کے مزار پہ گیا تھا کہ نہیں، یا صابر کلیری کے مزار پہ گیا تھا کہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ قیامت میں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں قیامت میں اللہ تعالیٰ سب سے پہلے نماز کا حساب لے گا، سب سے پہلے، یہ حدیث میں ہے۔ تو یہ تو ہے نہیں کہ صاحب کلیہ شریف کے بارے میں سوال ہوگا، ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی بار جب بھی کبھی کوٹا کے اندر جلسہ ہوا اس میں اس کا پروگرام رکھا جائے گا۔ اچھا کوئی بھی دیوبندی جماعتی کبھی حضرت خواجہ غنی نواز اجمیری شان میں گستاخی نہیں بلایا کرتا۔ جائے گا اور سب کی اپنی اپنی رائے رکھی جائے گی۔ اچھا یہ بتاؤ کبھی آپ کوٹا میں رہتے ہو کسی دیوبندی سے جماعتی سے آپ نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں گستاخی سنی کبھی آپ نے؟ میں نے تو آپ تک نہیں سنی۔ تو پھر یہ بلا وجہ لگا دیتے ہیں کہ نہیں مان، ارے وہ ابھی اوٹرا میں جو اجتماع ہوا تھا جماعت والوں کا اجمیر شریف پاس، وہ جماعت والوں نے حاضری بھی دی ہے وہ درگاہ شریف میں جا کے۔ اب یہ کیا کہتے ہیں، بولتے ارے وہ دکھانے کے لیے دیجیے، تو تم عالم الغیب ہو، تم دلوں کے حالات جانتے ہو کہ دکھانے کے لیے درگاہ شریف پہ آ رہے ہیں، تو کل کو تمہارے لیے بھی کوئی کہتے ہیں دکھانے کے لیے ایسا کر رہے ہیں، تمہارے لیے بھی کہہ سکتا کوئی، اور یہ دکھانے کے لیے تم بھی جلسے پروگرام کر رہے ہوتے ہیں کہ حضور نے فرمایا میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، 72 جہنم میں جائیں گے، تو یہی حدیث اگر اہل حدیث پڑھ کے کہیں کہ حضور نے فرمایا 72 فرقے جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں، تو ہم جنتی ہیں، وہ تمہیں جہنمی بنا ہے تم انہیں جہنمی بناؤ۔ دیوبندی حدیث کو پڑھ کے کہے کہ ہم جنتی ہیں تم جہنمی ہو، دیوبندی تمہیں جہنمی بنا، بریلوی دیوبندیوں کو بنا ہے، تو پھر کون جنتی ہے؟ پھر کون یہ بتاؤ، ہر فرقہ یہی تو سمجھتا ہے کہ ہم جنتی ہیں، شیعہ یہی سمجھتا ہے ہم جنتی ہیں، اہل حدیث بھی کہ ہم جنتی ہیں، تبلیغی جماعت ہم جنتی ہیں۔ تو جب سب جنتی اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں تو پھر جہنمی کون ہے؟ جی حضرت جی۔ اور اگر تم سب کو جہنمی بنا دو گے تو پھر جنتی کون ہے؟ سمجھ میں آئی بات؟ تو بے شک وہ حدیث سے پاک ہے، لیکن حدیث کا مطلب سمجھنے کے لیے بہت علم کی ضرورت ہے۔ وہ حضور کا فرمان ہے، بے شک صحیح ہے، لیکن حضور نے یہ بھی تو فرمایا کہ جس نے جان بوجھ کے ایک نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا، اور بھی تو حدیث ہے نا، ایک حدیث تھوڑی لاکھوں حدیث ہے۔ نہیں اس پہ کریں گے مسئلہ ہے، بڑا مسئلہ ہے حضرت، اس پہ کیا ہے کبھی دن بڑے منچ پر ہوگا۔ اب دیکھو یہ تو طالبین پیرانے پینے تو پورے 72 فرقوں کا ذکر کر دیا انہیں طالبین میں، تو اس کو بریلی والے مانتے نہیں ہے، اس کتاب کو کہتے ہیں یہ ان کی نہیں ہے، ان کی نہیں تو کہ تمہارے باپ نے لکھی تھی بغداد شریف میں جا کے، انہی کی کتاب ہے۔ اگر اس میں کوئی ان سے پوچھا جائے بریلی والے کیا غلطی ہے، غلطی بتاؤ نا، اس میں کیا غلط بات لکھی ہے، کہتے ہیں یہ ان کی نہیں ہے، ان کی طرف منسوخ کی گئی ہے الحاق، تو ان کی طرف کیا الحاق ہے بتاؤ تو صحیح، کچھ غلطی ہے تو بتاؤ، اس میں کیا غلطی ہے انہیں طالبین میں، غلطی تو سامنے رکھو بتاؤ نا۔ ویسے وہ اس لیے انکار کرتے ہیں کہ اس میں پورے 72 فرقوں کا ذکر ہے، تو وہ سوچتے ہوں گے بریلی والے کے اس زمانے میں تو دیوبندی اہل حدیث ہے ہی نہیں، تو سوچتے ہیں کہ ہم تو ان کو جہنمی بناتے ہیں کافر۔ تو اب یہ جب بات یہ تو طالبی لوگ پڑھیں گے تو لوگ کہیں گے کہ صاحب جب دیوبندی بریلوی نہیں تھے، اہل حدیث نہیں تھے، کوئی بھی نہیں تھا، تو 800 سال پہلے تو پیرانے پینے 72 فرقوں کا ذکر کر دیا، اب یہ فرقے کہاں سے آ گئے؟ ابھی عوام سمجھ جائے گی نا، ہے کیا نہیں صاحب؟ جی جی دیکھو حضور کا فرمان یہ بھی ہے، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا جنت میں جائے گا، تو یہ بھی تو حدیث ہے، بخاری شریف میں ہے۔ جی لیکن آج کے زمانے، اب یہ سنو حدیث پاک ہے، جس نے لا الہ الا اللہ کہا جنت میں جائے گا، حدیث ہے بالکل صحیح بخاری شریف میں ہے۔ لیکن میں اگر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آج کی تاریخ میں کوئی لا الہ الا اللہ کہے گا تو جنت میں نہیں جائے گا، نہ وہ مسلمان مانا جائے گا۔ اب کوئی مجھ سے کہے گا کہ اطہر حسین قاضی تو کون ہوتا ہے، جب حضور نے فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ کہا جنت میں جائے گا، تو کیسے کہہ رہا ہے کہ جس نے لا الہ الا اللہ کہا تو مسلمان نہیں مانا جائے گا؟ تو میں سے پوچھیں گے نا لوگ، تو ویسے وہ حدیث ہے بخاری شریف کی حدیث ہے، لیکن میں اس کا مطلب یہ بتاؤں گا، دیکھو وہ حدیث ہے جس نے لا الہ الا اللہ کہا جنت میں جائے گا، اور میں کہوں گا کہ وہ مسلمان نہیں مانا جائے گا۔ تو اب تو کہے گا کیسے نہیں تھا، جب حدیث میں تو جس نے لا الہ الا اللہ کہا جنت میں جائے گا، اتنا ہی حدیث نے لا الہ الا اللہ کہا جنت میں جائے گا، پورے کلمے کا ذکر نہیں ہے۔
تو میں اس کو مطلب بتاؤں گا. دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارک میں یہ ارشاد فرمایا ہے جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں جائے گا. تو میں مطلب بتاؤں گا, مطلب یہ ہے کہ جس نے حضور کی زندگی میں آپ کا فرمان سن کر لا الہ الا اللہ کہا تو مطلب یہ ہوا کہ پہلے اس نے اللہ کے رسول کو رسول مانا. ہاں جبھی تو لا الہ الا اللہ سے موصل پڑھا. آپ کو جب حضور کا فرمان سن کر لا الہ الا اللہ کہے گا تو پورا کلمہ ہو جائے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. محمد رسول اللہ. مگر آج کی تاریخ میں کوئی خالی لا الہ الا اللہ پڑھے گا تو مسلمان نہیں مانا جائے گا. سمجھ گئے بات؟ بالکل. آج کی تاریخ میں پورا کلمہ ہی پڑھنا پڑے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لیکن جو حضور نے فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں جائے گا, وہ آپ نے اپنی حیات مبارک میں فرمایا ہے. یعنی حضور کا فرمان سن کر جو لا الہ الا اللہ کہے گا اس وقت تک جب تک اللہ کے رسول موجود ہیں, یعنی جب تک اللہ کے رسول ظاہری حیات سے موجود ہے, جب تک کوئی لا الہ الا اللہ کہے گا تو مطلب یہ ہو گیا کہ پہلے اس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مان لیا. جی جی سمجھ میں آ گئی بات؟ جی جی. یعنی پہلے اس نے اللہ کے رسول کو رسول مانا تب جا کے لا الہ الا اللہ کہے گا تو وہ پورا کلمہ پڑھے گا ہی پڑھے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو ایسے حدیث کا مطلب بیان کرنا پڑتا ہے. اب جیسے حضور نے فرمایا میری امت میں 73 فرقوں 72 جہنم میں جائیں گے, تو یہ دیوبندیوں کو اسی فرقے میں شمار کرتے ہیں جہنمی میں, اور یہ اہل حدیث کو. ان سے ایک سوال کرو, حضرت یہ بتا کوئی جہنمی کو کیا قرآن یاد ہو سکتا ہے؟ یہ کہے گا کہ نہیں ہو سکتا. کہنا پھر آپ دیوبندیوں کو اور اہل حدیث کو ایک دم جہنمی قرار دیتے ہو جماعت والوں کو, تو ان کو تو قرآن یاد ہے. آؤ ہم چل کے بتائیں, ان سے قرآن سننا, تم کو لاکھوں حافظ ہیں کوٹا میں, 50-60 حافظ تو قرآن کے کوٹا میں مل جائیں گے. ٹوک میں تو بھرے ہوئے ہیں, ہزاروں حافظ ٹوک میں مل جائیں گے صاحب, جنہیں آپ مسلمان نہیں مانتے, ٹوک والوں کو جہنمی مانتے ہو. کہ نا ابھی آپ نے کہا کہ جہنمی حافظ نہیں ہو سکتا, تو پھر یہ کیسے حافظ ہو رہا ہے؟ جو آپ ایک حدیث پڑھ کے بتائے تھے کہ 72 فرقے جہنم میں جائیں گے, پھر نام لے کے, وہ تو حدیث ہے 72 فرقے جہنم میں جائیں گے, لیکن اللہ کے رسول نے نام لے کر تھوڑی فرمایا ہے. اب ایک اور میں آخری آیت, یہ ایک آیت بتا دیتا ہوں بس, اس کے بعد ختم کرتا ہوں. قرآن میں بس یہ 2 منٹ میں اللہ فرماتا ہے وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنفِرُوا كَافَّةً. اللہ فرماتا ہے مومنوں میں کچھ لوگ ایسے ہونا چاہیے, سب مومن تو علم حاصل کرنے نہیں جا سکتے. اللہ فرماتا ہے مومنوں میں ایسے لوگ ہونا چاہیے. فَلَوْلَا نَفَرَ مِن كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ, ہر فرقے میں سے. اب قرآن تو نبی پر نازل ہوا ہے, اب صحابہ کرام کے زمانے میں کوئی فرقہ نہیں تھا, تو پھر اللہ نے جو آیت نازل فرمائی, ان عالموں سے پوچھو صاحب اس آیت کا کیا مطلب ہوگا. اللہ نے فرمایا مومنوں میں ایسے لوگ ہونا چاہیے. فلولا نفر من کل فرقۃ منہم, ہر فرقے میں سے جائیں, طائفۃ لیتفقہوا فی الدین, دین کا علم حاصل کریں, اور جب واپس آئیں ولینذروا قومہم, جب واپس آئیں تو اپنی قوم والوں کو ڈرائیں. کہ حضرت اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ اس میں بھی تو لفظ فرقہ موجود ہے. تو اس وقت کہنا کون سا فرقہ تھا جو اللہ فرما رہا ہے کہ ہر فرقے میں سے جائیں؟ اس وقت تو صحابہ کرام تھے اللہ کے رسول کے زمانے میں, اور اللہ نے آیت اور پورا قرآن نبی پر ہی نازل فرمایا ہے. تو اس کا بھی ذکر دوسری آیت میں قرآن میں اللہ فرماتا ہے یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. اللہ فرماتا اے لوگوں تم کو ہم نے ایک مرد ایک عورت سے پیدا کیا ہے, اور تم کو قبائل میں اور شعوب میں تقسیم فرمایا, یعنی سیکشنوں میں, خاندانوں میں, قبیلوں میں بانٹا, تقسیم کیا. لتعارفوا, تاکہ تم ایک دوسرے کا پریچے کراؤ, پہچان کراؤ کہ یہ اس قبیلے سے, یہ اس قبیلے سے, یہ پٹھان ہے, سید ہے, مغل ہے, یہ شیخ ہے, انصاری ہے, منصوری ہیں. تو اللہ نے آگے فرمایا تھا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اللہ اسی آیت میں آگے فرماتا ہے تم میں میرے نزدیک عزت والا وہی ہے جو تم میں پرہیزگار ہے. اب کیا ہے, وہ کوئی بھی برادری کا ہو, منصوری ہو, انصاری ہو, پٹھان ہو, اللہ فرماتا ہے تم میں عزت والا میرے نزدیک وہی ہے جو پرہیزگار ہے. جیسے پرہیزگار سے مطلب 5 ٹائم کی نماز کا پابند ہو, سنتوں کا پابند ہو, حلال روزی کھاتا ہو, زکوٰۃ کے لائق ہو, مستحق ہو, یعنی اتنا وہ اللہ نے اس کو بنایا ہو کہ زکوٰۃ دے سکتا ہو تو زکوٰۃ دیتا ہو, فرائض پر عمل کرتا ہو, سنتوں پہ عمل کرتا ہو, تو وہ پرہیزگار ہے. اللہ نے فرمایا میرے نزدیک عزت والا وہی ہے جو تم میں پرہیزگار ہے. تو یہاں جو اللہ نے فرمایا کہ ہر فرقے میں سے جائیں, مطلب یہ کہ ہر خاندان میں سے, ہر قبیلے میں سے علم حاصل کرنے کے لیے جائیں. تو فرقے کا ایک مطلب قبیلہ بھی ہے, یہ قرآن سے ثابت کیا میں نے, قبیلہ بھی ہے, خاندان بھی, یہ قرآن کی آیت پڑھ کے ثابت کیا میں نے, اور اس کو سب لوگ سمجھیں گے. تو ہمیں تو
یہ دیکھنا چاہیے. دیکھو صاحب، جب تک جو گستاخی ہمارے سامنے نہیں کرے گا ہم اسے کافر نہیں مانیں گے. تمہارے کہنے سے، مولویوں کے کہنے سے ہم نہیں مانیں گے. مولوی تو ایک دوسرے کو جانے کیا کیا بنا دیں، کہنا نہیں، ہم تو جب کانوں سے سنیں گے جب کافر مانیں گے. جیسے وسیم رضوی کو دنیا کافر مانتی ہے، سلمان رشدی کو دنیا کافر مانتی ہے، ایسا کھلا کفر کوئی بھی کرے گا تو اسے ہم کافر مانیں گے. وہ تو پھر اچھا یہ بتاؤ کہ جب ہندوستان میں آدمی اتنی جگہ امامت ہوتی ہے، کوئی کیا کسی صحابی کی شان میں گستاخی کر کے کیا امامت کر سکتا ہے؟ دیوبندیوں میں بھی، جماعت والوں میں بھی کوئی، اگر حضور کی بات تو حضور کی شان تو بہت عرفہ والا ہے. کوئی اگر حضور کی شان میں گستاخی کرنا تو بہت بڑی بات ہے. اگر حضور کے صحابہ کی شان میں بھی گستاخی کر دے پورے کوٹا میں، پورے ٹونک میں، دیوبند والوں کی مسجد میں، تو پھر وہ اس کو امام نہیں رکھیں گے، اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے. جو صحابی کی شان میں گستاخی کر دے تو اس کو امام نہیں رکھیں گے، بلکہ نکال دیں گے. اگر امام ہوگا تو اس کو نکال دیں گے. اگر حضرت ابوبکر کی شان میں گستاخی کی یا حضرت عمر کی یا کسی بھی صحابی کی شان میں، تو دیوبند والے اس کو نکال کے باہر کر دیں گے. تو جب صحابہ کی شان میں دیوبند والے گستاخی برداشت نہ کریں گے تو اللہ کے رسول کی شان میں کیسے گستاخی برداشت کر لیں گے؟ استغفر اللہ. یہ تو ایک بلا وجہ بتنگڑ بات کا بتنگڑ رائی کا پہاڑ بنا بنا کر قوم کے سامنے پیش کیا جاتا ہے. اب میں آخری بات وہ بتا دوں، آخری بات سمجھنے کے لیے، تاکہ عوام بھی سمجھے گی، دماغ کھل جائے. جیسے آپ نے جلدی جلدی میں ہو اور مسجد قریب آ گئی، کوئی آپ کا دوست بیٹھا ہے آپ کی گاڑی پہ، اس نے کہا راجو صاحب مجھے عبد الوہی صاحب پیشاب لگا ہے. آپ نے کہا کہ دیکھا ادھر ادھر، دیکھا مسجد دکھی، جاؤ مسجد ہے گی، مسجد میں پیشاب کر آؤ. ایک دم آدمی عام طریقے سے بول دیتا ہے مسجد میں جاؤ پیشاب کر بول دیتا ہے. اب کوئی آپ پر فتویٰ لگایا کہ عبد الوحید نے مسجد میں پیشاب کرنے کے بارے میں کہا ہے، کیا حکم ہے؟ تو عام مفتی جو نابالغ مفتی ہوگا، ناقص العقل، وہ تو کافر کہہ دے گا، ایسا کہنے والا کافر ہے. لیکن جو بالغ مفتی ہوگا، سمجھدار مفتی ہوگا، وہ کافر نہیں کہے گا. وہ کہے گا کہ نہیں، کوئی مسلمان ایسا نہیں کہے گا کہ مسجد میں پیشاب کر جاؤ. اب کوئی گواہی نہیں صاحب میرے سامنے کہا، جلنے والا دشمن گواہی دے دے گا، بات کا بتنگڑ رائی کو پہاڑ بنانے والا کہ نہیں صاحب، کہ نہیں تمہاری گواہی نہیں مانیں گے. اسی کو بلاؤ جس نے ایسا کہا ہے، اس کو پہلے بلاؤ، اسے تحقیق کی جائے. اب وہ آپ کو بلائے گا مفتی کہ صاحب کیا آپ نے ایسا کہا تھا مسجد میں پیشاب کر آؤ؟ کہ صاحب وہ میرے ساتھی بیٹھا تھا، پیشاب لگ رہا تھا تو میں نے کہہ دیا مسجد میں پیشاب کر آؤ. تو نیت تو یہی ہوتی ہے نا صاحب کہ مسجد کے سائڈ میں پیشاب گھر بنے ہیں، کہ نہیں یہ ایسا بتا رہا تھا کہ مسجد کے اندر پیشاب کراؤ. تو آپ بھی لاہور بھیجے گا، لاہور بلا قوت الا باللہ العظیم، کون مسلمان ایسا کہے گا؟ اور جو کہے گا تو کافر ہو جائے گا. اگر حقیقت میں معلوم ہو جائے کہ اس نے مسجد کے اندر ہی پیشاب کرنے کو کہا تو اس کو کافر ہی کہا جائے گا. لیکن ایسا کون مسلمان کہے گا؟ سب کی نیت یہی ہوتی ہے کہ مسجد کے سائڈ میں پیشاب گھر بنے، جبکہ زبان سے وہ نہیں کہتا، لیکن نیت میں یہی ہوتا ہے کہ مسجد کے سائڈ میں پیشاب گھر بنے، وہ پیشاب کر جاؤ. حضور فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. نیت پہ ہوتا ہے سب. جیسے جماعت والا یہ کہتا ہے کہ سلام ہم نہیں بھیجیں گے، سلام اس طرح سے ہم نہیں پڑھیں گے، تو وہ سلام کا انکار نہیں کر رہا، وہ بس طریقے کا انکار کر رہا ہے کہ بھائی کھڑے ہو کے جو تم پڑھ لو فجر بعد اسے ہم نہیں پڑھیں گے. تو اس کو یہ لوگ کو بتاتے دیکھو سلام پڑھنے کو منع کر رہے ہیں. ارے سلام پڑھنے کو جو مطلق منع کرے گا وہ تو کافر ہو جائے گا. وہ طریقے کے انکاری ہیں کہ بھائی اس طریقے سے صحابہ کرام کے زمانے میں نہیں ہوا جو تم پڑھ لو، تو وہ تمہیں منع نہیں کر رہے، تم پڑھ لو پڑھو، لیکن وہ نہیں پڑھنا چاہ رہے، تو اس بات پہ آپ کافر تھوڑی کہہ سکتے ہو. وہ درود سلام وہ بھی پڑھتے ہیں، وہ بیٹھ کے پڑھتے ہیں، درود سلام کو منع نہیں کر، بس وہ طریقے کا انکار کرتے ہیں. تو طریقے کا انکار کرنے سے کوئی آدمی کافر تھوڑی ہو جائے گا صاحب، ہے؟ جیسے کوئی نے 12 بجے اذان دینا شروع کر دیا، آپ نے جا کے منع کیا بھائی اذان مت پڑھو، تو آپ کی نیت یہی تو ہے کہ ابھی اذان کا ٹائم نہیں ہوا. کوئی بت کا بتنگڑ بنایا کہ صاحب انہوں نے کوٹا میں ایک نے اذان پڑھنے کو منع کیا، کیا حکم ہے؟ تو عام آدمی، عام مفتی تو کافر کہے گا، لیکن خاص جو بڑا مفتی ہوگا کافر نہیں کہے گا، نہیں اسے بلاؤ کہ بھائی اذان پڑھنے کیوں منع کیا؟ ارے صاحب وہ 12 بجے اذان دے تھا، زوال کا ٹائم تھا، میں نے منع کیا، زوال کا ٹائم تھا، اذان کا ٹائم نہیں. دیکھو پھر کہ لوگ کہے گا کہ دیکھو تم لوگ بے وقوف بنا رہے تھے، اس کی نیت تمہاری یہ تھی. جیسے قرآن پڑھنے کے بارے میں بھی آیا ہے کہ اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو بلند آواز میں قرآن نہ پڑھے بلکہ آہستہ آواز میں پڑھے. اب اگر کوئی بلند آواز میں قرآن پڑھ رہا ہے اور ہم کہتے ہیں صاحب ابھی آپ قرآن بلند آواز میں مت پڑھو، تو یہ منع کرنا تھوڑی ہے، بلکہ یہ ہے کہ قرآن آہستہ آواز میں پڑھو. قرآن کو ابھی وہ نماز آدمی تمہارے سامنے قریب میں مسجد میں نماز پڑھ رہا ہے، سمجھ میں آئی بات؟ اب آدھے سیکنڈ کی، آدھے منٹ کی بات یاد آ گئی، اس سے کمپلیٹ بات ہو جائے گی انشاءاللہ. قاضی شمس الدین جونپوری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم تھے. یہ ہاشمی میاں صاحب، مدنی میاں صاحب دونوں کے استاد ہیں، غالباً بڑے بڑے عالموں کے استاد، جنہوں نے قانون شریف لکھی، کوٹا میں مل جائی. ان کے سامنے کوئی کہتا تھا ان کے زمانے میں، سامنے تو نہیں زمانے میں، کہ تو میرا خدا نہیں، میں تیرا بندہ نہیں، میں تیری بات کیوں مانوں؟ تو اب جو عام مفتی ہوتے تھے وہ کافر کہتے تھے، کہی دیں گے ایسے لوگ مفتی. لیکن جب ان کے سامنے باقی کہا نہیں پہلے اسے بلاؤ جو ایسا کہہ رہا ہے،
تو اسے بلایا گیا, کہا کیا کہتے ہو؟ کہا کہ میں کہتا ہوں تو میرا خدا نہیں, میں تیرا بندہ نہیں, میں تیری بات کیوں مانوں؟ کہا تمہاری یہاں نیت کیا ہوتی ہے؟ انہوں نے نیت پوچھی, پہلے نیت کنفرم کریں. تو صاحب نیت یہ ہوتی ہے کہ نفس مجھ سے کہتا کھانا کھا لو, پانی پی لو یا سو جاؤ, تو میں نفس سے مخاطب ہو کے اندر کہتا ہوں, یعنی اندرونی جو نفس اللہ نے لگایا نا, تو اس سے میں مخاطب ہو کہتا ہوں تو میرا خدا نہیں ہے, میں تیرا بندہ نہیں ہوں, میں تیری بات کیوں مانوں؟ غلط نظریے میں چلے جاتے ہیں. نہیں لوگ پھر بتایا دیکھا یا اس کی نیت یہ تھی, ایک دم کافر نہیں کہہ سکتے جب تک کہ اس کا کفر کنفرم نہ ہو. جیسے آپ بمبئی جا رہا ہو تو آپ کا ویٹنگ 200 آیا تو آپ سیٹ نہیں مل سکتی آپ کو, جب تک ایک بھی ویٹنگ باقی رہے گی آپ کو سیٹ نہیں ملے گی. ہاں جب ایک بھی ویٹنگ ختم ہو جائے پھر آپ کی سیٹ کنفرم. تو اسی طرح سے کسی کی بات کو ناپا جاتا ہے کہ ہاں ویٹنگ میں ہے, کہ دیکھتے ہیں کب تک کفر سے بچ سکتا ہے, دیکھتے ہیں جب کفر سے بچ ہی نہیں سکتا پھر اس کو کافر کہا جائے گا. وسیم رضوی کا کفر ایک دم کھلا ہوا ہے, آج سورج کی طرح روشن ہے تو اسے تو ایک دم کافر کہا جائے گا. سلمان رضوی کا بھی کھلا کفر ہے, اس کے کفر میں کوئی مطلب نہیں نکالا جائے گا. جو ایسا کھلا کفر بکتا ہے تو اس کو تو ایک دم کافر کہا جاتا ہے. لیکن جس کی بات میں کوئی مطلب نکلتا ہو تو پھر سوچنا پڑتا ہے, ذرا دیکھنا پڑتا ہے. آخری بات 1 منٹ کی اور یاد آ گئی. جیسے کسی نے آپ کا ہاتھ توڑ دیا تو آپ کو مرا ہوا نہیں کہا جائے گا, پیر توڑ دیا آپ کو مرا ہوا نہیں کہا جائے گا, یہ کہا جائے گا لنگڑے ہو گئے, یہ کہا جائے گا ڈنڈے ہو گئے. آپ کی آنکھ پھوڑ دی, یہ کہا جائے گا اندھے ہو گئے. آپ کا کان پھوڑ دیا, یہ کہا جائے گا بہرے ہو گئے. آپ کو ابھی مردہ نہیں کہا جائے گا, مرا ہوا نہیں کہا جائے گا. آپ کا جسم کا ایک ایک انگ توڑ دے جب بھی آپ کو مرا ہوا نہیں کہا جائے گا, جب تک کہ آپ کی ایک بھی سانس چل رہی ہے مرا ہوا نہیں کہا جائے گا. ہاں ایک بھی سانس جب نہیں رہے گی پھر آپ کو مردہ کہا جائے گا. بالکل سمجھ میں آ گئی نا اس سے بات کافر کہنے کی, کہ جب تک کسی کا ایمان کا ذرہ باقی ہے اس کے جسم میں, اور یہ معلوم ہے کہ اس کا اور جب معلوم ہو جائے نہیں اس کا ایمان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, کنفرم ہو جائے پھر کافر کہا جائے گا. جب معلوم ہو جائے کہ ہاں یہ مر گیا ہے, سانس ختم ہو چکی ہے, ڈاکٹروں نے اعلان کر دیا, پھر اس کو مردہ کہا جائے گا. ایسے ہی اس کو کافر کہا جائے گا جس کو کفر کنفرم ہو. بس ٹھیک ہے صاحب, انشاءاللہ تعالیٰ مل کر اچھا لگا بات کرنے سے, اور یہ بھی جانکاری ملی خوب. اور انشاءاللہ تعالیٰ کوئی مسئلہ اور دوبارہ آیا تو آپ سے آپ بہت سوچ سمجھ کے زندگی گزارو, بہت سوچو, پہلے قرآن کی تفسیر پڑھو. 150 سال پہلے آج آپ نے بتا دیا بھائی, جب تک کلیئر نہیں ہو جائے جب تک اس کے بارے میں کسی کو کافر کہنے کا ادھیکار نہیں ہے. دیکھو پولیس والے بھی کتنی چھان بین کرتے ہیں کہ ایک دم سب کو جیل میں ڈال دیتے ہیں. پولیس والے بھی کیس لگانے سے پہلے ساری چھان بین کرتے ہیں, چھان بین کیس لگاتے ہیں غلط ہے کہ صحیح ہے, تب جا کے اس کو مجرم کرا. ایسے تھوڑی, جب ایک دنیاوی عدالت میں اتنا چھان بین ہوتی ہے تو پھر دینی معاملے میں ایک دم آپ کافر کہتے. چلو ٹھیک ہے, ہم یہ نہیں کہہ رہے آپ اہل حدیث بنو, جماعتی بنو, ہم نہیں کہہ رہے جماعت میں جاؤ, آپ کو نہیں جانا کہیں مت جاؤ, آپ کے جس سے نہیں ملنا مت ملو, نماز نہیں پڑھنا آپ کو مت پڑھو اس کے پیچھے. لیکن کافر کہنے سے پہلے ذرا سوچو کہ بھائی ٹھیک ہے تعلق مت رکھو آپ اس سے, کیا خیال ہے؟ بالکل جو آپ کے سمجھ میں نہیں آ رہا آپ اس سے تعلق مت رکھو, آپ کو نہیں ملنا مت ملو, نہیں نماز پڑھنا مت پڑھو. لیکن آپ کافر کہنے سے پہلے سوچو کہ یار واقعی ہم کافر کہہ دیں گے, قیامت میں ہم کیا جواب دیں گے؟ حضور نے فرمایا ہے جس نے کسی کو کافر کہا, اللہ کے رسول نے فرمایا جس نے کسی کو کافر کہا اگر وہ کافر نہیں ہے تو قول اس کی طرف پلٹ جائے گا, یعنی کہنے والا کافر ہو جائے گا. اچھا یہ یزید کو کافر نہیں کہتے بریلی والے, جبکہ یزید نے کتنا اہل بیت اطہار پر ظلم کرایا, اس کو تو کافر نہیں کہتے جبکہ اس کا کھلا کفر ہے. یہ خود کتابوں میں لکھتے ہیں کہ وہ شراب کو جائز قرار دیتا تھا, جو شراب کو جائز قرار دے وہ کہاں سے مسلمان ہو جائے گا, اس کو کیسے کافر نہیں کہا جائے گا؟ پھر بالکل کافر کہا جائے گا. یہ خود لکھتے ہیں اپنی کتابوں میں, لکھتے ہیں یہ بریلوی لوگ کہ وہ پھوپھی سے نکاح کو جائز قرار دیتا تھا, تو پھوپھی سے جب نکاح کو جائز قرار دے گا تو مسلمان کہاں سے رہے گا؟ یہ کہیں گے ہم مسلمان کب کہتے ہیں, تو پھر اسے کافر کیوں نہیں کہہ رہے تم لوگ؟ جب تم کتابوں میں خود لکھ رہا ہے وہ شراب کو جائز قرار دیتا تھا, جو شراب کو جائز قرار دے ان سے پوچھا جائے پھر وہ کافر کیوں نہیں ہے؟ ان کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اسے ہم کافر نہیں کہیں گے نہ مسلمان کہیں گے. بھائی بیچ میں کیوں لٹکایا؟ دیوبندیوں کو تو تم ایک دم آنکھیں بند کر کے کافر کہتے ہو. دیوبند والوں نے کون سا ظلم ایسا کیا ہے؟ دیوبند والوں کے تو نام آپ دیکھ لو نا, امام حسن کے نام پہ ہوتے ہیں, امام حسین السلام کے نام پہ نام بھی رکھتے ہیں. دیوبند والوں کے نام ہوتے ہیں کہ نہیں؟ جماعت والوں کے حسین نام ملیں گے ان میں, حسن نام ملتے ہیں کہ نہیں؟ علی بھی نام ملتے ہیں کہ نہیں؟ ٹھیک ہے پھر بعد میں ٹھیک ہے جزاک اللہ, انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہے ڈلوا دیں گے. بڑی خوشی ہوئی اور لگا, ٹھیک ہے. والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین.